8 फरवरी को इंतखाबात शेड्यूल जारी कर दिया गया। 20 से 22 दिसंबर तक उम्मीदवार कागजाती नामजदगी जमा करा सकते हैं। उम्मीदवारों के नामों की फहरिस्त 23 दिसंबर को जारी की जाएगी। 24 दिसंबर से 30 दिसंबर तक कागजाती नामजदगी की जांच पड़ताल होगी। कागजाती नामजदगी मंजूर या मुस्तरद होने पर अपील दायर करने की आखिरी तारीख 3 जनवरी है। अपीलों पर अपीलेट अथॉरिटी के फैसलों का आखिरी रोज 10 जनवरी होगा। कागजाती नामजदगी वापस लेने की आखिरी तारीख 12 जनवरी मुकर्रर। कागजाती नामजदगी वापस लेने की आखिरी तारीख 12 जनवरी है। उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त 11 जनवरी, इंतखाबी निशान 13 जनवरी को जारी किए जाएंगे। आरओज और डीआरओज की दोबारा ट्रेनिंग का नोटिफिकेशन भी जारी। आरओज और डीआरओ से मुतल्लिक लाहौर हाईकोर्ट का फैसला मुअत्तल। हाईकोर्ट को मजीद कार्रवाई करने से भी रोक दिया। विफाकी और सूबाई हुकूमतों को भी नोटिस जारी कर दिए। रात को लगी बड़ी अदालत के बड़े काजी ने बड़ा फैसला सुना दिया। हुक्मनामे के मुताबिक लाहौर हाईकोर्ट का फैसला बरकरार रहा तो 8 फरवरी को इलेक्शन नहीं हो सकते। किसी को जमहूरियत डिरेल करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती, लेकिन एक शख्स ने ऐसी कोशिश की। हाईकोर्ट के सिंगल जज ने गैर मामूली उजलत में फैसला दिया। अदालती हुक्म से मुल्क भर में इलेक्शन कमीशन का अमल रुक गया। सदर मुमलिकत और इलेक्शन कमीशन ने अदालती हुक्म पर इलेक्शन के लिए 8 फरवरी की तारीख दी। आरओ से मुतल्लिक दरख्वास्त देने वाले उमर न्याजी को तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट का फैसला कौमी मफाद में है। पीटीआई के केसेस का फैसला मेरिट पर होगा। तमाम जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी। जिस शहर में किसी पार्टी को जलसे की इजाज़त मिलेगी तो सबको मिलेगी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने वाज़े कर दिया। सिकंदर सुल्तान राजा ने कहा, लाहौर की हल्का बंदियों पर नून लीग को एतराज़ात हैं। अगर किसी आरओ से मुतल्लिक कोई एतराज़ है तो इलेक्शन कमीशन से राब्ता करे। तमाम सियासी पार्टियों ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला खुशायन करार दे दिया। तहरीक इंसाफ की जमहूरियत और आइन के खिलाफ साजिश नाकाम बना दी। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रद्द-ए-अमल। रहनुमा पीपल्स पार्टी मुर्तज़ा हसन ने कहा, कंधों पर बैठ कर आने वाले वोट की ताकत से घबरा रहे हैं। तर्जुमान IPP फिरदौस आशिक अवान बोली, सुप्रीम कोर्ट का फैसला पत्थर पर लकीर और मुल्क की तकदीर साबित होगा। जमात इस्लामी के रहनुमा कैसर शरीफ कहते हैं, इंतखाबात में एक रोज़ की ताख़ीर में बर्दाश्त नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस से गजा में यरगमाल अफराद के अहल खाना की मुलाकात। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को आड़े हाथों लिया। यरगमालियों के अहल खाना ने अंतोनियो गुतेरेस को 7 अक्टूबर के हमले से मुतल्लिक बयान और इसराइल का दौरा न करने पर तनकीद का निशाना बनाया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि इसराइल के दौरे के लिए कोशिश की, लेकिन इसराइली हुकूमत की जानिब से इस पर कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया गया। सऊदी और बरतानवी वज़राए ख़ारजा का गजा की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। जंगबंदी के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात उठाने की अहमियत पर जोर। शहरियों के मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ के हसूल के लिए पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में तोसी न किए जाने के मौक़िफ़ का भी आदा किया गया। शौकत सिद्दीकी बरतरफी केस में सुप्रीम कोर्ट ने साबिक DG ISI फैज़ हमीद को नोटिस जारी कर दिया। चीफ जस्टिस ने अपने रिमार्क्स में कहा, आपने तकरीर में कहा कि जनरल फैज़ ने कहा जनरल बाजवा नाराज़ हैं। अगर जनरल फैज़ आकर कहे कि जनरल बाजवा के कहने पर सब किया तो फिर कड़ी जुड़ेगी। अवाम को बड़ा रिलीफ। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 14 रुपये फ़ी लीटर कमी। पेट्रोल 14 रुपये, डीजल 13 रुपये 50 पैसे लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 267 रुपये 34 पैसे, डीजल 276 रुपये 21 पैसे मुकर्रर। लाइट डीजल 11 रुपये 29 पैसे। मिट्टी के तेल की कीमत में 10 रुपये 14 पैसे लीटर कमी। 12 बजते ही नई कीमतों का इत्तलाक हो गया।
نگران وزیر داخلہ سینیٹر سرفراز بھٹی نے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے استعفیٰ منظور کر لیا۔ سرفراز بھٹی نے 13 دسمبر کو وزیر اعظم ہاؤس کو استعفیٰ ارسال کیا تھا۔ دیکھیں، ایک تو کسی صورت میں مقبوضہ کشمیر کا یک طرفہ کسی قسم کا، وہ چاہے کوئی کورٹ ہو یا کوئی قانون ساز اسمبلی ہو ہندوستان کی، وہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہے اور نہ اس کی کوئی اہمیت ہے۔ ہم اس کو جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں، ایسے فیصلوں کو، ایسے قوانین کو جس میں کشمیری عوام کا کوئی عمل دخل نہیں۔ ہندوستان کا نہ کشمیر حصہ تھا، نہ ہے اور نہ انشاءاللہ رہے گا۔ بھارتی سپریم کورٹ کا فیصلہ جوتے کی نوک پر۔ مقبوضہ کشمیر کبھی بھی بھارت کا نہیں تھا، نہ ہے اور نہ ہوگا۔ یک طرفہ اقدام کو کسی صورت قبول نہیں کریں گے۔ انوار الحق کاکڑ کا واضح پیغام، کوئی بھی عدالت کشمیریوں سے ان کا حق نہیں چھین سکتی۔ مودی سرکار حد میں رہے، اسے کراس نہ کرے، جہاں کارروائی کی ضرورت ہوئی کریں گے۔ نگران وزیر اعظم کی مظفر آباد میں دبنگ نیوز کانفرنس، کہا جنت نظیر وادی کا فیصلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہونا چاہیے۔ تحریک کو کیسے جلا بخشنی اور بڑھاوا دینا ہے، اس پر بات چیت ہوگی۔ وزارت خارجہ اور ہمارے مشن متحرک نظر آئیں گے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا دورہ امریکہ، اہم امریکی حکومتی عہدیداروں اور عسکری حکام سے ملاقاتیں۔ ISPR کے مطابق ملاقاتوں میں دو طرفہ دلچسپی، عالمی اور علاقائی سلامتی کے باہمی امور کے ساتھ بین الاقوامی تنازعات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مشترکہ مفادات کے حصول کے لیے دو طرفہ تعاون کی ممکنہ کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق۔ آرمی چیف نے مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرنے کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ ٹانک میں پولیس لائن پر خودکش حملہ آور سمیت 5 دہشت گردوں کا دھاوا۔ ISPR کے مطابق اطلاع ملتے ہی سیکیورٹی فورسز کو پولیس کی مدد کے لیے فوری متحرک کیا گیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں تمام 5 دہشت گرد مارے گئے۔ بھاری تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ بہادر پولیس اہلکاروں نے سخت مزاحمت کی۔ اسسٹنٹ سب انسپکٹر سمیت 3 اہلکاروں نے جام شہادت نوش کیا۔ مشرقی پاکستان کی علیحدگی 16 دسمبر 1971 پاکستان کی تاریخ کا سیاہ دن۔ سکوت ڈھاکہ کو آج 52 برس بیت گئے۔ اپنوں کی پے در پے غلطیاں اور مکار دشمنوں کی سازشیں، مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن گیا۔ 1970 کے انتخابات میں شیخ مجیب الرحمان کو اکثریت ملی، مگر اقتدار کی منتقلی کا مرحلہ طے نہ پایا۔ بھارت نے موقع غنیمت جانا، آپریشن جیک پاٹ لانچ کیا۔ بھارتی فوج اور مکتی واہنی کے گٹھ جوڑ نے مشرقی پاکستان کی گلیوں میں خون کی ہولی کھیلی۔ حمود الرحمان کمیشن بھی بنا، لیکن آج تک رپورٹ پبلک نہ ہو۔ سانحہ APS کو 9 سال بیت گئے، وہ زخم جو کبھی مند مل نہ ہو سکے۔ شہداء کی ماں کی آنکھیں آج بھی پرنم لہو سے جلے، علم کے چراغ آج بھی روشن۔ اپنے پیاروں اور لخت جگر کو کھونے والوں کے حوصلے بلند، بزدل دہشت گردوں نے مستقبل کے معماروں کو نشانہ بنایا، مگر قوم کے حوصلے پست نہ کر سکے۔ سانحہ APS میں 132 بچوں سمیت 149 افراد کو شہید کیا گیا۔ پاکستان سپر لیگ میں کسی فرنچائز نے پک نہ کیا۔ قومی کرکٹر احمد شہزاد دل برداشتہ PSL سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا۔ سوشل میڈیا پیغام میں کہا، دوسرے ڈرافٹ میں بھی کسی فرنچائز نے نہیں لیا، وجوہات جلد سب کے سامنے لاؤں گا۔ احمد شہزاد ڈومیسٹک کرکٹ کھیلتے رہیں گے، قومی ٹیم کے لیے بھی دستیاب ہوں گے۔ اور دل فریب پہناوے چنچل ادائیں، لاہور میں جاری برائڈل فیشن ویک میں خوبرو ماڈلز نے جلوے بکھیرے اور خوب داد سمیٹی۔ روسی ملبوسات نے تو لڑکیوں کی آنکھوں میں سپنے جگا دیے، مرد ماڈلز بھی مرکزِ نگاہ رہے۔